किसी बेगुनाह को भी जो है, और कोई भी हुकूमत जो है वो इस बात की ज़मानत नहीं दे सकती कि जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उनमें से 100/100 लोग ही जो है वो गुनाहगार हैं या कसूरवार हैं या दहशतगर्द हैं। हो सकता है उनमें से किसी न किसी बेगुनाह के मतलब भी, किसी बेगुनाह को भी जो है वो, यही आपका वो रवैया है कि जिसने आपको जो है वो इस काबिल किया है कि लोगों को आपके मतलब आप इसी तरह से एक्सपोज होते हैं। आप हाल आपका यही है कि आप बात करना जानते हैं, सुनना नहीं जानते। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि एक मसला ये है कि दहशतगर्दी है, दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, दहशतगर्दी के वाक़यात में बेकसूर बेगुनाह लोगों का कत्ल है, और दहशतगर्दी के इन वाक़यात के पीछे हिंदुस्तान है। इन वाक़यात के पीछे हमारा दुश्मन मुल्क है। इन वाक़यात के पीछे मार्का हक की वो हज़ीमत है जो उसे उठानी पड़ी, और उसे वो इस तरह से हमें लुटाना चाहता है। इस मसले का हल जो है वो आप इससे अंदाज़ा कर लें कि जो अब ये इनकी पूरी तरह से शनाख्त हो गई है, इससे पहले शायद इस तरह से नहीं थी, क्योंकि जब इन वाक़यात को उन्होंने ऑन किया है, जो बशीर ज़ेब साहब हैं, क्या उन्होंने कभी ये कहा है कि जी बलूचिस्तान के जो हकूक़ हैं, बलूचिस्तान का जो NFC अवार्ड से जो हिस्सा है उसको कम कर दिया गया है, या उसको अगर ज़्यादा कर दिया जाए तो हम राज़ी हैं। हमारा फिर कोई जो है वो वायलेंस का इरादा नहीं है। क्या उसने ये कभी कहा है कि बलूचिस्तान में जो है वो ज़राए आमदोरफ्त बेहतर कर दिए जाएं, बलूचिस्तान के लोगों के लिए तालीम और सेहत की ये लिस्ट है, ये आसानियां पैदा कर दी जाएं, तो हम जो है वो हथियार रख देंगे, और हम हथियार रख के जो है वो रियासत के साथ ताउन करने को तैयार हैं। क्या मेरे दोनों भाई डॉक्टर मालिक साहब और अख्तर जान मैंगल साहब उनका ये ज़ुम्मा ले सकते हैं कि उनके ये मुतालबात हैं, अगर इनको पूरा कर दे रियासत तो वो हथियार रख देंगे, ये कत्लो गारत ख़त्म कर देंगे, ये जो है वो दहशतगर्दी की कार्रवाइयों से पीछे हट जाएंगे, और ये दुश्मन के हाथों में खेलना बंद कर देंगे। तो आप करें बात, इसके ऊपर क्यों नहीं बात हो सकती? राना साहब, आप मौका देंगे कि सरदार अख्तर जान आपकी बात का 2 मिनट में जवाब दे सकें? जी, मैं बात ख़त्म कर लूँ, उसके बाद माइक उनके लिए हाजिर होगा। एक तो मैंने जिस तरह से बात शुरू की थी, मैंने कहा कि मेरी नज़र में 2 क्राइसिस है। एक तो क्राइसिस ये है, इसका हल फिर वही है जो इस वक्त रियासत कर रही है, जो रियासत ने मार्का हक में किया, जो रियासत ने हिंदुस्तान के अग्रेशन का वो मुंह तोड़ जवाब दिया जिसे पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। इन दहशतगर्दों को वही जवाब, और ऐसे लोगों को जो है वो कोई उनका हल नहीं है मासवाए इसके कि या तो फिर वो ज़ुम्मा दिलवा दें, वरना फिर उनको जो है वो एलिमिनेट किया जाए। इसी में रियासत की, इसी में कौम की, और इसी में पाकिस्तान की बका है। एक तो
یہ کرائسس ہے۔ دوسرا کرائسس ہے جس کی نشاندہی اختر جان مینگل صاحب نے کی۔ انہوں نے کہا کہ 8 فروری کا الیکشن، اس میں جو جینون لوگ تھے ان کو روک لیا گیا اور مصنوعی قیادت کو جو ہے وہ مسلط کر دیا گیا۔ اسی طرح سے ڈاکٹر مالک صاحب نے کہا اسی سے متعلق کہ الیکشن میں جینون پارٹیز کو جو ہے وہ ہٹا دیا گیا اور ایک مصنوعی قیادت جو ہے وہ مسلط کر دی گئی۔ اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے؟ بالکل جس طرح سے میں نے یہ کہا کہ وہ جو کرائسس جس کو لیڈ بشیر زیب اور اس جیسے دوسرے دہشت گرد ہندوستان کی ایما پہ، افغانستان کی ایما پہ، وہاں پہ اکٹھے ایک ہی کیمپ میں جو ہے وہ ٹریننگ لے کے کر رہے ہیں، ان کے ساتھ تو کوئی وہ کامن پوائنٹ ہے ہی نہیں کہ جس کے اوپر بات کی جا سکے۔ اگر آپ کو وہ اپنا نمائندہ ڈکلیئر کریں اور آپ کی بات مانیں اور آپ ان کی ذمہ داری لیں تو پھر وہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن ادروائز ایسے لوگوں سے بات نہیں ہو سکتی۔ اور یہ جو دوسری بات آپ نے کی ہے کہ بلوچستان میں الیکشن فری فیئر ہونے چاہیے، وہاں پہ جینون قیادت کے ہاتھوں میں بلوچستان کی کمان، بلوچستان کا جو ہے وہ انتظام ہونا چاہیے۔ بلوچستان کو این ایف سی کے ایوارڈ میں جو اس کا حصہ ہے وہ 5.1 بنتا ہے، 5.1، اس کو اب اس وقت 9% جو ہے وہ دیا جا رہا ہے، اس کے حصے سے 4% زیادہ۔ اور اس میں پاکستان مسلم لیگ کی اس وقت جب یہ 7th ایوارڈ جو ہے وہ ہوا تھا، موجودہ پرائم منسٹر اس وقت چیف منسٹر پنجاب تھے، انہوں نے خود پنجاب کا شیئر جو ہے وہ فورگو کیا تھا اور یہ بلوچستان کو حصے میں اضافہ کیا گیا تھا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ 9% کی بجائے جو ہے وہ 13% ہونا چاہیے، اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے۔ آپ نے کہا کہ وہاں کے جو وسائل ہیں ان وسائل کی تقسیم میں جو ہے وہ کوئی ناانصافی ہے، اس کے اوپر بات جو ہے وہ ہو سکتی ہے، لیکن معاملہ یہ کہ یہ بات کہاں پہ ہوگی؟ 18ویں ترمیم جو ہے، 18ویں ترمیم سے متعلق اب مختلف صوبوں میں مختلف قسم کی جو ہے وہ رائے کا بھی اظہار ہو رہا ہے، اور وہاں پہ کچھ کئی جگہوں پہ ایجیٹیشن بھی ہو رہا ہے کہ جی 18ویں ترمیم میں وفاق کے پاس تو کچھ رہا ہی نہیں ہے، فیڈرل کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، سارا کچھ جو ہے وہ صوبے میں آ گیا ہے، اور صوبے نے وہیں پہ سارا کچھ روک لیا ہے۔ صوبہ جو ہے وہ اس سے آگے نہ ڈویژن کو، نہ ڈسٹرکٹ کو، نہ تحصیل کو، نہ یونین کونسل کو دے ہی کچھ نہیں رہا۔ اب تو یہ ایک بات جو ہے وہ اس سے آگے کی ہے۔ اور 18ویں ترمیم کا جس طرح سے آپ نے ذکر کیا، بالکل آپ کا مطالبہ جائز ہے کہ 18ویں ترمیم کو جو ہے وہ اسے نہیں جو ہے وہ چھیڑا جانا چاہیے، لیکن کنسنسس کے ساتھ۔